कातिल न बनो, कातिल न बनो, बचाने वाले बनो। आप देख रहे हैं यजीद कातिल था, खानदान खत्म हो गया, हुसैन पाक बचाने वाले थे। आज तक खानदान हुसैन मौजूद है और हुसैन पाक का खानदान इतना शान वाला है कि हुसैन की औलाद सीना चौड़ा करके कहती है कि मैं हुसैन की औलाद हूं। न यजीद रहा न यजीद की औलाद रही। जो लोग चोरी चुपके यजीद से मोहब्बत करते हैं वो भी माइक पे कहने की हिम्मत नहीं करते कि हम यजीदी हैं। अगर उनको कह दो तो भी थोड़ी देर के लिए उनको गुस्सा आ जाता है कि अबे यजीदी कैसे कह दिया। ये बात, कातिल मत बनो, कातिल बनना अपना काम नहीं है। बहुत प्यारी सी बात अर्ज करने लगा हूं, जख्मी मत करो किसी को मारो मत। देखो नमरूद बच्चों को कत्ल करता था, बेगुनाह लोगों को कत्ल करता था, कुदरत ने उसको लंगड़े मच्छर से हलाक किया। कितनी जिल्लत की मौत मरा वो, कितनी जिल्लत की मौत मरा। उसके सर पे सुबह और शाम जूते मारे जाते थे जब वो लंगड़ा मच्छर दिमाग में घुस गया। मुझे हैरत होती है जब मैं तफसीर कुरान पढ़ता हूं और नमरूद की जिंदगी पढ़ता हूं। देखो दिमाग के अंदर ऐसे रुतूबतें हैं, नाक के अंदर से अगर कोई चीज घुसती है तो दिमाग में नहीं पहुंच पाती है। नाक में रुतूबत का फायदा क्या है कि वो अंदर ही पहले मर जाती है। लेकिन कुदरत जब सजा देना चाहती है तो नमरूद की नाक के जरिए से मच्छर गया, वो भी लंगड़ा। फिर उसके बाद उसके दिमाग में घुसा। अच्छा दिमाग में तो पानी भी होता है, खून भी होता है, लेकिन उसकी मादियत से, उसके पतलेपन से वो मच्छर मरा नहीं। ध्यान दो, गौर करो। हालांकि दिमाग में अगर मच्छर जाएगा भाई उसको तो सांस लेना है ना, अंदर तो कोई हवा है नहीं, उसको मर जाना चाहिए। तवज्जो आपकी, बोलो इस पे सब मुत्तफिक है कि नहीं कि वो कई दिन तक के दिमाग में रहा ना, नमरूद के दिमाग में रहा ना लंगड़ा मच्छर, और वो चुपचाप बैठा रहता। दिन में एक मर्तबा वो सिर्फ हरकत करता तो उसका सर बहुत बेचैन हो जाता, तो लोग उसका दिमाग ठिकाने पे रखने के लिए उसको जूते से मारते थे और वो जूते से मारने वालों को इनाम देता था। अब यहां रुक करके मुझे एक बात याद आती है, लोग वलियों को और नबियों को कब्रों में मुर्दा कैसे कह देते हैं। भाई लंगड़ा मच्छर अगर अल्लाह दिमाग में जिंदा रखना चाहे तो जब लंगड़ा मच्छर दिमाग में जिंदा रह सकता है, अगर कुदरत चाहे तो लंगड़ा मच्छर फिरौन के दिमाग में जिंदा रह सकता है, अगर अल्लाह चाहे तो वो अपने वली को कब्र में भी जिंदा रख सकता है। ये बात अल्लाह की शान है, अल्लाह की कुदरत है। आप तो लंगड़े मच्छर को जिंदा मानते हैं और अल्लाह के वली को जिंदा नहीं मानते, उन्हें मिट्टी का ढेर कहते हैं। इसका मतलब यह है कि आपको फिरौन के नमरूद के दिमाग पर आपका अकीदा है, अल्लाह वाले की कब्र पर आपका अकीदा नहीं है। बात अल्लाह के वली के रहने की नहीं है, अल्लाह की है। अगर अल्लाह मच्छर को जिंदगी दिमाग के अंदर देना चाहे तो अल्लाह वहां भी जिंदगी दे सकता है। तो जो अल्लाह लंगड़े मच्छर को जिंदगी दे सकता है वो अल्लाह वली को कब्र में जिंदगी क्यों नहीं दे सकता। अब मच्छर और वली में दोनों में फर्क क्या है। वो मच्छर था, हर मच्छर मर जाता दिमाग में जाकर, तवज्जे, हर मच्छर दिमाग में जाकर रुतूबत से मर जाता, लेकिन वो मच्छर इसलिए नहीं मरा क्योंकि वो मच्छर अल्लाह के दुश्मन को तबाह करने के लिए पैदा किया गया था, दीन के दुश्मन के मुकाबले के लिए पैदा किया गया था। अरे नादान, अगर मच्छर दीन का खादिम हो जाए तो वो फिरौन के दिमाग में भी जिंदा रहता है। अल्लाह का वली तो कहते ही उसे है जो दीन के लिए अपनी पूरी जिंदगी वक्फ कर देता। इसलिए थोड़ा सा दिमाग भी ठीक कीजिए। आप अपना दिमाग भी, अकीदा भी ठीक कीजिए। सही तरफ आइए, सच्ची तरफ आइए, कुरान हदीस की तरफ आइए, तोहमत परस्ती की तरफ मत जाइए। तो लंगड़ा मच्छर उसको सर पे मारा जाता तो चैन से होता, और आखिरकार फिर उसी लंगड़े मच्छर की वजह से नमरूद हलाक हो गया, नमरूद तबाह हो गया। लोगों को कत्ल करने वाला आखिरकार कुदरत ने उसको कत्ल कर दिया। इसलिए हो सके तो किसी का कातिल नहीं बनना, किसी को सताना नहीं, किसी पे जुल्म नहीं करना,
اس لیے کہ جو ظلم کرتا ہے اس کے دل کو کبھی چین نہیں ملتا، اس کے دل کو کبھی سکون نہیں ملتا۔ ہمیں اپنے شہر میں محبتوں کا ماحول بنانا چاہیے، الفتوں کا ماحول بنانا چاہیے۔ شہر کے اندر یہ جو چند چھوکرے اس طرح کی غلطی کرتے ہیں وہ بھی ہمارے اپنے ہیں، ہمارے محلے کے لڑکے لڑتے ہیں آپس میں، اخباروں میں خبر چھپتی ہے، واٹس ایپ پہ خبر آتی ہے، تو اس سے غیروں کو کیا پیغام ملتا ہے کہ دیکھو مسلمان جو خود ایک دوسرے کو مار رہے ہیں، ایک دوسرے کے ساتھ جھگڑے کر رہے ہیں، ایک دوسرے کے ساتھ فساد کر رہے ہیں، یہ کوئی فن نہیں ہے، بزدلی ہے۔ مارنا فن نہیں ہے، بزدلی ہے، بچانا فن ہے۔ آپ دیکھیے، بس ایک بات کہہ کے بات ختم کرتا ہوں، ایک بات کہہ کے مجھے بہت پیاری سی حدیث یاد آئی۔ ابو جہل، نام سنا اس کا؟ ابو جہل، یہ ابو جہل حضور کا جانی دشمن تھا، بڑا کٹر دشمن تھا حضور کا علیہ الصلوۃ والتسلیم، بڑا کٹر دشمن تھا حضور علیہ السلام کا۔ ایک دن ابو جہل کے دماغ میں ایک آئیڈیا آئی، آئیڈیا کیا بلکہ شرارت سوجی اس کو کہ معاذ اللہ میں حضور کو کسی طرح سے ختم کر دوں، قتل کر دوں حضور کو، معاذ اللہ، استغفر اللہ، الیاذ باللہ، حضور کو قتل کر دوں۔ اس نے کیا سوچا، ایسے تو قتل نہیں کر سکتا، مکاری کرو، ہیلا کرو۔ تو اس نے اپنے گھر کے دروازے پر ایک گہرا کنواں کھدوایا، ایک دم گہرا، اتنا گہرا کہ اگر کوئی گرے تو نکالا نہ جا سکے، اور اس کے اوپر اس نے ایک لکڑی کا ڈھکن ڈھانک دیا اور اس میں ایک رسی باندھ دی، اور وہ رسی اپنے گھر میں لے کر کے آیا، اور اس نے اپنے غلاموں سے اور اپنے خادموں سے کہا کہ مکہ میں یہ خبر مشہور کر دو کہ ابو جہل بیمار ہو گیا، بہت بیمار ہے، سیریس ہے ابو جہل۔ اس کے خادموں نے کہا، غلاموں نے کہا اس سے کیا ہوگا؟ اس نے کہا کہ مکے کے میرے دوست لوگ سنیں گے، آئے نہ آئیں، لیکن محمد عربی سنیں گے تو اتنے اخلاق والے وہ مجھے دیکھنے ضرور آئیں گے۔ یعنی کافر کو بھی اتنا اعتماد ہے، دشمن کو بھی اتنا یقین ہے کہ مجھے بیمار سن کر میرے آقا برابر دیکھنے آئیں گے، یعنی جان کے دشمن کو دیکھنے آئیں گے۔ آقا کریم پر کتنا یقین تھا اس کو، دشمن ہو کر کے یہ میرے نبی کا کردار ہے، یہ اسلام کی تعلیمات ہے۔ تو اس نے کیا کیا، وہ باندھ کر کے رسی اپنے پاس رکھا، کمبل اوڑھ لیا، کیونکہ اس کو یہ تھا کہ جیسے آئیں گے میں ڈھکن کھینچوں گا، حضور چلے جائیں گے معاذ اللہ اندر، استغفر اللہ۔ صرف یہ باتیں اس کی نقل کر رہا ہوں میں سمجھانے کے لیے۔ اب پورے مکے میں خبر پہنچ گئی، ابو جہل بیمار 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 بیمار۔ اس کے یار دوست تو کوئی آیا نہیں، کیونکہ لوگ اس کے کرتوت کو جانتے تھے۔ حضور نے کہا کہ بھائی کچھ بھی ہے لیکن ہے تو انسان نہ، چلنا چاہیے، اس کو دیکھنا چاہیے۔ حضور علیہ السلام آئے، اور آ کر جیسے اس کے گھر کے دروازے پہ حضور آئے، قدم رکھا دروازے پر، ابھی آگے نہیں بڑھے، دروازے پہ اس نے دیکھا بستر میں سے حضور کو خوش ہو گیا، ابھی کھینچوں گا۔ جیسے حضور دروازے پر آئے، اللہ نے جبریل کو بھیج کر کے کہا محبوب واپس چلے جاؤ۔ اللہ نے جبریل سے کہا محبوب واپس چلے جاؤ۔ اللہ کے رسول دروازے سے، چونکہ اللہ کا حکم تھا، حضور چلے گئے واپس۔ جیسے حضور واپس گئے، اس کو تو یوں لگا کہ میں ناکام ہو گیا، تو اس نے کیا کیا، حضور کو بلانے کے لیے کہ میرے گھر آ کر کے جا رہے ہیں، بسترے کی کمبل پھینکی اور دوڑا بلانے کے لیے۔ اور جب اس خیال سے کہ میں ان کو بلا کر کے لاؤں، بھول گیا کہ میں نے گڑھا کھودا ہے، اس کا پاؤں جلدی میں وہ جو ڈھکن تھا وہ اوپر رکھا ہوا، تو اس کے کنارے پر پڑا اور وہی اندر گر گیا، اندر گر گیا۔ شاید اسی دن سے یہ مسل مشہور ہو گئی کہ دوسروں کے لیے گڑھا کھودنے والا خود گڑھے میں گرتا۔ شاید ہو سکتا ہے یہ مسل مشہور ہے، لیکن شاید اس کا پس منظر یہ ہو، اس کے پیچھے کچھ نہ کچھ تو راز ہوتا ہے۔ اندر گر گیا، اب اس کو نکالنے کی بہت کوشش کی گئی لیکن کوئی اس کو نکال نہ سکا، تو اس نے اندر سے چلا کر کہا تمہارے بس کا نہیں ہے نکالنا، اگر مجھے نکالے گا تو ایک بندہ نکالے گا جسے دنیا محمد رسول اللہ کہتی ہے، جاؤ ان کو اطلاع کرو کہ میں گر گیا ہوں، وہ مجھے نکالیں گے، قربان جائے اللہ کے حبیب تشریف لائے۔ اور آنے کے بعد کا ابو جہل نکالوں گا ضرور، اور معجزاتی طور پہ نکالوں گا، رسی سے نہیں،
मोजज़ाती तौर पे निकालूंगा, लेकिन अगर तू मेरा मोजज़ा देखेगा तो बोल मुसलमान होगा कि नहीं होगा? उसने कहा अगर आप मुझे निकाल देंगे तो मैं कलमा पढ़ के मुसलमान हो जाऊंगा। हुजूर ने हाथ अंदर डाला, अल्लाह ने कुएं को समेट दिया और हुजूर का हाथ अबू जहल के हाथ में पहुंच गया और उसने हुजूर का हाथ पकड़ा। जहां रस्सियां काम नहीं कर सकती थी, हुजूर के हाथ में हाथ दिया, पलक के झपकते रसूल पाक ने उसको कुएं के बाहर कर दिया। सरकार ने कहा अबू जहल मैंने अपना वादा पूरा कर दिया, तू भी अपना वादा पूरा कर दे। वो बदबख्त ने कहा आज मुझे पता चला कि आपसे बड़ा कोई जादूगर नहीं है। माज़ अल्लाह, बोलिए अल्लाह अकबर, अंदाजा करें। लेकिन फिर भी हुजूर ने उसको कातिल को बचाया। और वो दूसरी रिवायत याद आ गई, बड़ी प्यारी सी है, इसी पे बात खत्म करता हूं। बात इसी पे खत्म हो रही थी लेकिन बात आ गई है ताकि मेरे